अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मुकालमे से हुमा बकाई आपसे मुखातिब। कल जब आपसे गुफ्तगू हुई थी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब की स्पीच के बाद, तो जो टर्म उन्होंने इंट्रोड्यूस की थी वो थी इम्पोर्टेड गवर्नमेंट, और वो टर्म आज तमाम दिन ट्रेंड करती रही ट्विटर पे, और जितनी भी तकारीर हुई हुकूमती वज़रा की तरफ से असेंबली में, वो उसमें उसका ज़रूर ज़िक्र था और उसकी बहुत गूंज थी। बहुत हाई प्रोफाइल पैशनेट स्पीचेस आज हमने सुनी, चाहे वो शीरी मज़ारी साहिबा हों, चाहे असद उमर साहब हों, और चाहे फॉरेन मिनिस्टर शाह महमूद कुरैशी साहब हों। शाह महमूद कुरैशी साहब ने तो ये कहा कि शायद ये मेरी आखिरी स्पीच है एज़ अ फॉरेन मिनिस्टर। बहुत सारी डेवलपमेंट्स है। एक मज़े की डेवलपमेंट ये भी है कि इस पूरी सूरत हाल में हमसे ज़्यादा इंडिया हाइपर है और बड़े तवातुर के साथ इस पे रिपोर्ट कर रहा है। बहुत सारे जो तज्ज़ियाकार हैं उनको मुस्तकिल कॉल्स आ रही हैं और डायरेक्ट रिपोर्टिंग है इस्लामाबाद से, और वहाँ एक ख़बर चल गई है जो अभी हमारे मीडिया ने नहीं चलाई है और वो हुआ भी नहीं है, और वो ये है कि शायद इमरान खान साहब ने रिज़ाइन दे दिया है। लेकिन ये ख़बर ज़रूर आई है कि उनकी पार्लियामेंट में आमद का इम्कान है, और ये भी कहा जा रहा है कि शायद वोटिंग हो जाए, क्योंकि शाम 6:30-7 तक ये सूरत हाल थी कि ख़्याल था कि एक्सटेंड होगा, ये स्पीचेस चलती रहेंगी। सारा दिन जो हमने बात सुनी वो सेशन की कम और वक्फ़ों की ज़्यादा थी, और ऐसा ही लग रहा था कि इसको स्ट्रैच किया जा रहा है। लेकिन फिर शाम में ये बहस छिड़ गई कि क्या ये सुप्रीम कोर्ट की कंटेम्प्ट में आ जाएगा और क्या वोटिंग करना ज़रूरी है। और फिर हम सबको पता है कि बहुत सारी बैकडोर बैक एंड फोर्थ हो रही थी। अब जो हमारे पास फाइनल ख़बर है, और इस वक्त जितनी मुँह उतनी बातें, कौन सी खबर सच है, कौन सी खबर एग्जैजरेटेड है, कौन सी खबर सच पर बिल्कुल मबनी नहीं है, ये हमें बिल्कुल नहीं पता। लेकिन जो बातें चल रही हैं इस वक्त, ये खबर आई है कि इमरान खान साहब आ रहे हैं, नो कॉन्फिडेंस पे वोटिंग हो जाएगी। लेकिन उसके साथ साथ जो अहम खबर आ रही है वो ये कि शायद इलेक्शंस भी अनाउंस हो जाएंगे, कि कितनी जल्द इलेक्शंस होंगे। उसमें एक खबर और भी आई कि सुप्रीम कोर्ट को खोला जा रहा है। तो खैर एक ख्याल ये था कि एक प्रेशर ये भी है कि अगर वोटिंग नहीं हुई तो सूरत हाल मखदूश हो जाएगी, और इसी तौर उनको एडवाइस किया गया। एक ख़बर और चल रही है, और मैंने दोबारा गुजारिश करूं कि इस वक्त बिल्कुल नहीं पता कि कौन सी खबर सच है और कौन सी खबर झूठ है। और वो ख़बर ये है कि प्राइम मिनिस्टर साहब के लिए अगर वो फॉर्मर हो जाते हैं, अगर वो साबिक हो जाते हैं, तो सिक्योरिटी के हवाले से बातचीत की गई है, क्योंकि बहुत शुरू में भी इस पूरे सागा में ये कहा गया था कि उनकी ज़िंदगी को ख़तरा है। सो आई होप एवरीथिंग सेटल्स डाउन, और जो आज हम सारे दिन बहुत इंटरेस्टिंग सूरत हाल देखते रहे, उससे कोई सियासी हल ही निकले। क्योंकि चहमुगियाँ ये भी हो रही थी कि क्या कोई अल्टरनेटिव या कोई और ऑप्शन जो है उस पर गौर किया जा रहा है। और फिर आपको पता है हम चीज़ें एग्जैजरेट करके बयान करते हैं तो लोग बहुत सारी बातें करने लगे, रेड जोन में मूवमेंट हो रही है वगैरह वगैरह वगैरह। क्या सच है क्या झूठ है, मेरे ख्याल है कुछ देर में बात खुल जाएगी। मेरे साथ दो ऐसे लोग मौजूद हैं स्टूडियोज़ में जो पाकिस्तान की सियासत पे ख़ासी लंबे अरसे से नज़र रखते हैं, ऑब्जेक्टिव बात करते हैं, किसी सियासी जमात से ताल्लुक़ नहीं है, और एनालिस्ट का पॉइंट ऑफ व्यू हमें देंगे। और जिस तरह मैं और आप सारे दिन ख़बरें सुनते देखते रहे, मेरे ख्याल है वो भी देखते रहे। मेरे साथ हैं शाहीन सलाहुद्दीन साहिबा PTV से, तो इट्स लाइक कमिंग होम फॉर यू। मेरे शो में आपको अक्सर नज़र आती हैं। और ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब ने मुझे आज ज्वाइन किया है, बहुत शुक्रिया। जो खबरें चल रही थी मुझे लगा कि फॉर्मर ही सही फौजी को बुलाना चाहिए तो मुझे लगा मैं आपको ज़हमत दूँ। शाहीन अगर आप मुझे इजाज़त दें, बिकॉज ये बेचारे दो ख़वातीन में फंसे हुए, तो हम गुफ्तगू का आगाज़ उनसे कर लें। जी ब्रिगेड साहब, इलेक्शंस हो रहे हैं, इमरान खान साहब रिज़ाइन कर रहे हैं, वोटिंग हो रही है, सेशन एडजर्न हो रहा है, आर्टिकल 6 लग रहा है, क्या हो रहा है? मेरी इन्फॉर्मेशन तकरीबन आपकी तरह ही है, बिकॉज आई नो यू हैव बीन ऑन टेलीविजन आल्सो एंड आई वाज एन इंडियन चैनल। वहाँ जाके मुझे ये पता लग रहा था जैसे अच्छा आप भी इंडियन चैनल पे थे, 4-5 पे था। उनके इलेक्शंस हो रहे हैं सर, उनके हो रहा हंगामा हो रहा है। मैंने कहा आपके इलेक्शंस होते हैं, हमने तो कभी बॉदर ही नहीं किया और आपको क्या प्रॉब्लम है? इमरान खान के पीछे पड़े हैं कि कब जा रहा है, कैसे हो रहा है, और उनकी स्पीच में से अपनी मतलब की बातें निकाल के भी लगा रहे हैं सारे लाइव टेलीकास्ट कर रहे हैं। जी, जो उन्होंने बातें की विदाउट कॉन्टेक्स्ट कोट कर रहे हैं। बिल्कुल, वो दे आर ओनली फोकस ऑन मान के इमरान खान कब जा रहा है, कैसे जा रहा है, और हर दफा फिर कहते हैं अभी हो जाएगा, फिर वो चेंज कर देते हैं टॉपिक। तो लेकिन ओवरऑल देखें तो मेरे ख्याल में एक तो बड़ी अनफॉर्चुनेट सिचुएशन है
جو کہ نہیں ہونی چاہیے, اور جس طریقے سے سپریم کورٹ کا ڈیسیژن بھی تھا, ظاہر ہے کہ وہ پرائم منسٹر نے اس کو ایکسیپٹ بھی کیا, لیکن دین اس میں لکھا ہوا ہے کہ یہ سیشن پروگ نہیں ہونا چاہیے, بٹ اٹ کین کنٹینیو فار مور ٹائم. اٹس ناٹ کہ یہ آج 12 بجے ختم ہو جائے, جو جنرل لوگ انٹرپریٹیشن کر رہے ہیں کہ یہ کل بھی جا سکتا ہے, پرسوں بھی جا سکتا ہے. اچھا, ابھی جو خبر, اور میں پی ٹی وی کی خبر کو ذرا زیادہ کریڈیبل سمجھتی ہوں کیونکہ وہ افواہوں پہ اتنا کان نہیں دھرتے, اور جب ان کے پاس انفارمیشن ہوتی ہے تبھی خبر چلاتے. تو پی ٹی وی پہ بھی یہ خبر چلی کہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب کا پارلیمنٹ آنے کا امکان ہے, جو شاید پھر عکاس ہے اس بات کا کہ سچویشن شاید سیٹلمنٹ کی طرف جا رہی ہے. مجھے لگ رہا تھا جیسے آپس میں بیٹھ کے بیک ڈور میں اپوزیشن اور گورنمنٹ کہ کہیں نہ کہیں مذاکرات ہو رہے تھے جی کہ اس کو کیسے سیٹل کیا جائے. کیا اگر ووٹ آف کانفیڈنس کامیاب ہوتی ہے تو اس کے بعد کتنے دن حکومت چلے گی, الیکشن کم ہوں گے, کیونکہ اگر دیکھیں آپ کے خیال اس طرح کا کوئی بیک اینڈ فورتھ تھا میرا خیال کچھ, کیا عمران خان صاحب کچھ شرائط سامنے رکھ رہے تھے؟ عمران خان صاحب کی مطلب ان کی پارٹی کا یہی نقطہ نظر تھا کہ اگر ہم ووٹ آف کانفیڈنس ہوتا ہے آج کراتے ہیں تو واٹ ریلیکسیشن دے آر گیٹنگ, کیا وہ what relaxation are they asking for except elections? they might be asking کہ جی اگر گورنمنٹ بن جاتی ہے اپوزیشن کی تو کتنے عرصے میں جنرل الیکشن کرانا چاہتے ہیں, either going for 6 months or it is going for 2-3 months. یہ زیادہ میرے خیال میں آپس میں جو ان کا چل رہا تھا وہ یہ تھا, کیونکہ پرابلم یہ ہے کہ جو گورنمنٹ زیادہ اپریہینڈ کرتی ہے وہ یہ ہے کہ یہ گورنمنٹ میں ویسے تو سب جنرل الیکشن ساری بات کر رہے تھے, now they want to come ensure کہ ان کا ایک الیکٹرل ریفارم امیجیٹلی کر لیں, جس میں ان کا خیال ہے کہ شاید یہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین جو یہ ختم کرنا چاہتے ہیں, اور اس کے ساتھ اوورسیز پاکستانی کا وہ ختم کرنا چاہتے ہیں. میں بھی اپوزیشن کے جو ابھی کیسز سب سے زیادہ امپورٹنٹ جو کیسز ہیں, خاص طور پہ مطلب نیب کو ٹرم کر دیں, نیب کو شاید ٹرم ریفارمز ریورس کر دیں یا ان کو بھی ٹرم کر دیں. ان کا منی لانڈرنگ کے 15-20 ارب کا کیس ہے جو ابھی کل ان کی ڈیٹ ہے. جی جی بالکل, جس کے حوالے سے ہر منسٹر نے آج بات کی. شاہین آپ نے آج سنی تقاریر. میں اس پہ آتی ہوں, آپ مجھے سوال 1 منٹ کے بعد کر لیں. میں حارث صاحب نے بولا کہ بریگیڈیئر انہوں نے کہا کہ حکومت وقت اپوزیشن میں مذاکرات ہو رہے, اپنا تو بھول ہی گئے, کرا کون رہا ہے مذاکرات کرا کون رہا ہے. That's interesting. میرے خیال میں ان کے آپس میں ہی مجھ لگتا ہے کہ بیک گراؤنڈ نہیں اتنا سیدھے بھی نہیں ہے, کوئی گارنٹی ان کے کانٹیکٹس آپس میں بھی ہیں نہیں آپس میں. لیکن دیکھیں آج ہم نے فواد چودھری صاحب کی تصاویر دیکھی, اسعد رفیق صاحب سے بھی گفتگو کر رہے تھے, رانا ثناء اللہ سے بھی گفتگو کر رہے تھے, اور انٹرسٹنگلی کارڈیل گفتگو تھی, بات چیت ہو رہی تھی, ساتھ بیٹھے ہوئے تھے. دیکھیں اس سٹیج کے اوپر ایون اگر اسٹیبلشمنٹ جمپ کرتی ہے اور وہ مذاکرات دونوں کے کراتی ہے ملک کے لیے بہت ضروری ہے. ہاں کیونکہ یہ بہت لمبا ہے. I'm not against it. میں نے تو آج سینیٹر کھوکر کو سن لیا, وہ کہہ رہے ہیں جنرل باجوہ آ کے ریموو کریں اور ہمیں نہیں دونوں. اچھا دس از انٹرسٹنگ کہ جو حکومتی بینچز ہیں وہاں سے بھی یہی آواز آ رہی تھی, اپوزیشن کے بینچز سے وہاں سے بھی آواز آ رہی تھی that they should play a role. اور اگر شیخ رشید صاحب نے تو کہہ دیا کہ ایسی صورتحال ہو تو آپ نیوٹرل نہیں رہ سکتے. So now you can ask your question. اب آپ بتائیے, آپ نے سارا دن آج تقاریر سنی, because all of that was said today will get factored into the electoral debate. جو ہمارے الیکشنز کی ڈیبیٹ ہوں گی اس کے بغیر نہیں ہو سکتی. درست. آج جو کچھ صبح سے دیکھا اس میں ایک تو وہ امپورٹڈ کی جو آپ بات کر رہی ہیں, وہ تو ٹرینڈ تھا ٹویٹر پہ, وہ تو چل رہا ہے, اور ایک سازش کی بات ہے. ایک بہت زیادہ ہو رہا ہے کہ جی بین الاقوامی سازش, امریکہ کی سازش. آئی تھنک تھوڑا سا میں ادھر ڈس ایگری اس لیے کروں گی. دیکھیں ہر ملک, آپ تو فورن پالیسی کی ہیں تو آپ کو زیادہ پتہ ہے, انٹرنیشنل ریلیشنز میں ہر ملک اپنے مفادات کی حفاظت کرتا ہے اور اپنے مفادات کو آگے بڑھاتا ہے, چاہے امریکہ ہو, چاہے روس ہو, چاہے چین ہو, چاہے کوئی بھی ملک ہو, ہندوستان ہو, کوئی ہمیں بھی چاہیے. اب کہنا یہ چاہ رہی ہوں, کیا اگر جو این ایس سی میں گئی ہے اور بات ہوئی ہے اور ہمیں پتا ہے کہ سوبری بات ہے کہ ڈیمانڈ تو ایشو ہوا نا, مطلب اگر بالکل ہی کوئی سبسٹنس نہ ہوتا تو ڈیمانڈ ایشو ہونے کا مطلب ہے سمتھنگ واز دیئر. نہیں ڈاکٹر ہما, آئی ایگری آن دیٹ کہ یہ ہوا ہے, بٹ میرے کہنے کا مقصد یہ جو اعلی کار بنے ہیں نا, وہ باہر والے نہیں, وہ اندر والے بنتے ہیں. تو اس میں کون سی نئی بات؟ میں وہی تو بتا رہی ہوں کہ تو اس لیے آپ دوسروں کو کہنے کے بجائے اپنے لوگوں کو کریں. اور جہاں حکومت یہ بھی بات ہے, اور میرے خیال ہے عمران خان صاحب کا یا
हुकूमती वज़रा का यही पिच था ना इन सम वेज। लेकिन मैं ये भी गुजारिश करूं कि आप ये नहीं कह सकते कि पूरा पार्लियामेंट जो है नहीं, not at all. वो They selected लेकिन few people. एग्जैक्टली, Of course, वो बिल्कुल. दैट शुड बी एम्फसाइज्ड एंड री-एम्फसाइज्ड Re-emphasized. इफ इट्स ट्रू। 198 are not देखिए there. वो पूरा नहीं बनता, ये तो आपको भी पता है। आप ऊपर के मोहरे उठाते हैं, नीचे के लेकिन प्यादे जब इस पे छोड़ते हैं। सियासत होने लगी ना शाहीन देखिए, माजरत सबसे के साथ, हिमाकत तो जो हमने यही opposition- पिच किया। 198 सारे गद्दार हैं. हुमा, उनकी जो गलती है ऑपोजिशन की, अगर वो ला रहे थे पीडीएम की कि भाई आप इनके इत्तेहादी पहले तोड़ लेते, ये छांगा मांगा जो रिपीट हुआ सिंध हाउस में, वहां से ऑपोजिशन की वीकनेसेस सामने आ हमारे गई। पास इस्लामाबाद और से वहाँ मतीन हैदर साहब इज अ वेरी सीनियर जर्नलिस्ट, तो आई थॉट हम उनसे थोड़ा सा पूछ लें कि इस्लामाबाद की पल्स क्या है। और ब्यूरो चीफ हैं एक निजी चैनल के साथ, तो सारा दिन उन्होंने भी निगाह रखी होगी सूरत हाल पे। अस्सलाम वालेकुम मतीन हैदर साहब, कैसे हैं आप? जी वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया। आप, मैं तो एक्सपेक्ट कर रही थी आपसे दू बातचीत होगी, लेकिन चलिए आपने हमें फ़ोन कॉल पे ज्वाइन किया है। ये फरमाइए क्या पल्स है इस वक्त इस्लामाबाद की, क्या एक्सपेक्ट किया जा रहा है, क्या होगा? जी देखिए, बहुत ही जिसे कहते हैं गैर यकीनी किसी सूरत हाल है। और सर शाम पहले ये इतला आ रही थी कि वज़ीर आज़म इमरान खान मुस्ताफ़ी होंगे, लेकिन 9:30 बजे जब फेडरल कैबिनेट का इजलास हुआ, जिसकी कुछ वफाकी वज़रा ने भी अब तस्दीक की कि वज़ीर आज़म इमरान खान मुस्ताफ़ी नहीं होंगे। इस वक्त उनकी मुलाकात जारी है स्पीकर कौमी असम्बली के साथ, और वो सलाह मशवरे कर रहे हैं। दूसरी तरफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट भी खुलवा दी गई है और सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे भी खोल दिए गए हैं। एक अहम फैसला जो फेडरल कैबिनेट ने लिया है कि जो गैर मुल्की मुरासला था उसको पब्लिक किया जा रहा है, यानी बिल्कुल ही पब्लिक नहीं किया जा रहा, वो स्पीकर और चेयरमैन सेनेट और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के सामने उसका कंटेंट रखा जाएगा कि किस सीरियस नोयत की ये गैर मुल्की साजिश का जिक्र है इस मुरासले के अंदर, जो कौमी सलामती, पाकिस्तान की खुद मुख्तारी, सलामती, सॉवरेनिटी के खिलाफ है। इस मामले पर सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस से इस्तदा की जाएगी कि इस मामले को वो देखें। रिव्यू पिटीशन पहले ही हुकूमत की तैयार पड़ी है, वो भी सुप्रीम कोर्ट में दाखिल हो जाएगी। तो इस वक्त इस्लामाबाद में इंतहाई लम्हा बलहमा बदलती हुई सूरत हाल है, और कुछ फैसले हो रहे हैं वो तेजी के साथ तब्दील हो रहे हैं। और लेकिन अभी ये बात तस्दीक हो चुकी है कि वज़ीर आज़म इमरान खान मुस्ताफ़ी नहीं हो रहे। अच्छा मतीन हैदर साहब, ये फरमाइए, मतीन हैदर ये बताइएगा, इमरान खान साहब मुस्ताफ़ी नहीं हो रहे, इंडियन टीवी ने बाय द वे ये चला दी खबर कि वो मुस्ताफ़ी हो गए, ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है। दूसरी ये फरमाइए कि फिर नो कॉन्फिडेंस पे वोटिंग तो नहीं हो रही, ये तो अब तय हो गया, आज उस पर वोटिंग नहीं हो सकती? जी, और आज अगर कौमी असम्बली में नो कॉन्फिडेंस पे वोटिंग नहीं होगी और रात 12 बजे तक, तो वो उसके ऊपर स्पीकर कौमी असम्बली के ऊपर तौहीन अदालत लग सकती है। उसकी पिटीशन मुतहदा अपोजिशन ने बनाई हुई है, वो एक और संगीन आईनी और कानूनी बहरान खड़ा हो जाएगा, चूँकि सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया था कि 9 अप्रैल को इस तमाम तर मामले के ऊपर वोटिंग कराई जाए, यानी तहरीक अदम एतमाद को निपटाया जाए और इस पर वोटिंग कराई जाए। अगर रात 12 बजे तक इस पे वो वोटिंग नहीं कराते तो वो आइन शिकनी के मुर्तकिब होंगे, जिस पर स्पीकर के खिलाफ भी पिटीशन दायर हो सकती है। लेकिन ये जो गैर मुल्की मुरासला है, शायद ये सूरत हाल को बदल दे। कैबिनेट ने इसकी मंजूरी दी और अगर ये मुरासला चीफ जस्टिस के सामने रखा जाएगा, चीफ जस्टिस रियासत पाकिस्तान के एक इंतहाई अहम ओहदेदार हैं, आला अदलिया के सरबराह हैं, और इसके साथ साथ मतीन हैदर साहब ये फरमाइए, ये तो तवातुर के साथ जो इमरान खान साहब हैं और उनके वज़रा हैं वो ये कह रहे थे कि चीफ जस्टिस साहब इसको, वो सबसे पहले जिस हस्ती का उन्होंने नाम लिया था कि जिसके साथ वो ये मरासला शेयर कर सकते हैं, वो चीफ जस्टिस थे। तो आपके ख्याल में कि ये अब ये हो जाएगा? क्योंकि ये बात तो बहुत पहले से कही जा रही थी ना कि जी वो देख लें ये क्या है। जी बिल्कुल डॉक्टर साहब, आपने सही कहा। ये पिछली कैबिनेट मीटिंग में ये नुक्ता कैबिनेट के सामने रखा गया था कि इस फॉरेन कम्युनिकेशन को डी क्लासीफाई किया जाए। ताहम उस वक्त जो सेक्रेटरी खारजा सुहेल महमूद कैबिनेट ब्रीफिंग में जिन्होंने इसके ऊपर ब्रीफिंग दी थी, उनकी ब्रीफिंग के बाद कि इसके अंदर बाज़ इंतहाई अहम सीक्रेट कोड्स हैं। चूँकि ये कोई लेटर हेड के ऊपर तो ये मुरासला है नहीं, ये साइफर कोड्स के बाद डिकोडिंग होती है और ये ओरिजिनल लेटर है और उसके साथ एक कवर लेटर है।
تو لہذا اگر اس کو متین حیدر صاحب ایک ابھی کوئی خبر آ رہی ہے کہ کسی کو ہٹایا گیا ہے اور پھر بڑی سختی سے اس کی تردید آئی ہے، آپ کو اس حوالے سے کچھ علم ہے؟ جی ہاں بالکل، اس حوالے سے کچھ اطلاعات آ رہی ہیں کہ کسی قسم کی کیا سرائیوں پہ کوئی توجہ نہ دی جائے. تو چونکہ سر شام سے ہی مختلف قسم کی کیا سرائیاں چل رہی تھیں کہ کسی اہم سرکاری عہدیدار کو اس کے عہدے سے ہٹا دیا گیا یا ہٹایا جا رہا ہے، اور اس کے بعد خود وزیر اعظم کے استعفے کی خبریں پہلے چلیں کہ وہ آج متوقع ہے کہ ان کا استعفیٰ ہو جائے، لیکن اس کے بعد اب طے ہو گیا کہ جی اب وہ استعفیٰ نہیں دیں گے. تو یہ اس وقت افواہوں کا بازار گرم ہے، اس لیے پیغامات یہ آ رہے ہیں کہ کسی قسم کی بھی غیر مصدقہ خبر کے اوپر کوئی یقین نہ کیا جائے اور نہ ہی اسے چلایا جائے. جی بہت بہت شکریہ متین حیدر صاحب، سینئر صحافی تھے، بیورو چیف ہیں نجی چینل کے، انہوں نے ہمیں جوائن کیا. جیسے میں نے شروع میں آپ سے گزارش کی تھی نا، جتنی منہ اتنی باتیں، لیکن یہ پوری صورتحال پاکستان کے لیے کچھ بہت اچھی نہیں ہے، کیونکہ یہ پھر اکراس دا بارڈر تو آپ نے دیکھ ہی لیا کتنا انٹرسٹ ہے اس پوری صورتحال میں، لیکن یہ پولیٹیکل جو انسٹیبلٹی ہے اس کے بہت سارے محرکات ہوتے ہیں. تو ہم ابھی بریک لیں گے اور واپس آئیں گے اور کوشش کریں گے اس بات کو سمجھنے کی کہ یہ آج تو ختم نہیں ہو رہا، لیکن کیا کل پرسوں میں ختم ہو جائے گا. میرے ساتھ رہیے، ایک بریک لیتے ہیں. اس مبارک رمضان کا پہلا عشرہ باعث رحمت ہے. اللہم اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. اے اللہ مجھے بخش دے، مجھ پر رحم فرما، تو سب سے بہتر رحم فرمانے والا ہے. جدھر وہ عالی مقام ہوگا. ویلکم بیک ویئرز. ہماری بات ہو رہی تھی متین حیدر صاحب سے، جو میں نے انٹرو دیا تھا، اور متین حیدر صاحب سے بات کرنے تک صورتحال بدل گئی. جب میں نے بات شروع کی تھی تو ہم نے کہا تھا خبریں یہ آ رہی ہیں کہ عمران خان صاحب شاید پارلیمنٹ تشریف لائیں گے، اور یہ بھی تھا کہ شاید استعفے کی بات ہو رہی ہے اور جلد الیکشنز کی بات ہو رہی ہے. لیکن اب یہ خبر جو ہمیں متین حیدر نے لیٹسٹ اپڈیٹ کیا اسلام آباد سے، انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب استعفیٰ نہیں دے رہے ہیں، ووٹنگ کی سچویشن بھی لمبو میں ہے. اگر 12 بجے تک ووٹنگ نہیں ہوتی تو سپریم کورٹ کی کنٹیمپٹ کی بات ہو سکتی ہے. لیکن انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ بھی کہا گیا ہے کہ اب چیئرمین سینٹ کو اور چیف جسٹس کو وہ مراسلہ دکھایا جائے، اور ایک دو اور اہم لوگ ہیں جن سے وہ شیئر کیا جائے. تو اگر یہ شیئرنگ ہوتی ہے تو پھر ظاہر ہے کہ سٹیٹس کو ہو جاتا ہے، اور پھر جو بھی فیصلہ آئے گا وہ کنڈیشنل ہوگا اس مراسلے کے بعد. ان کی جو پوائنٹ آف ویو ہوتی ہے انکلوڈنگ دی چیف جسٹس، تو پھر کنٹیمپٹ کیسے ہوگی؟ ایسا لگ رہا ہے ایک شو ڈاؤن ہے، ایک ٹسل ہے. بہت سارا دن یہ کوشش ہوتی رہی کہ جو مسئلہ ہے اپوزیشن اور ٹریجری بینچز کے، اس میں بیچ میں کوئی میٹنگ گراؤنڈ مل جائے اور وے فارورڈ نکل آئے. 8:30 9 بجے لگ رہا تھا کہ وے فارورڈ آ گیا، پھر کیا ہو گیا؟ بریگیڈیئر صاحب اور شاہین آپ بتائیے. یہ ایسا لگ رہا تھا کہ کچھ صورتحال طے ہو رہی. میں تو آنیسٹلی فیل کہ اگر اتنا زیادہ ڈیڈ لاک ہوا ہوا ہے تو اسٹیبلشمنٹ کو چاہیے دے شوڈ کال بوتھ پارٹیز. جو آپ کے خیال میں وہ ایسا نہیں ہو رہا ہے؟ میرے خیال میں اگر ہوا تو یہ فائنل ہو گیا ہوتا. میرا خیال ہے کہ ہوا ہوگا، لیکن میرا خیال ہے اتنا کہیں نہ کہیں عمران خان یہ صاحب بھی کو تو ہو سکتا ہے نا کہ اسٹیبلشمنٹ فیسیلیٹیٹر کا رول اگر لمٹ تک کر سکتی نا، اس اوپر تو نہیں کریں گے. ایگزیکٹلی. اور امپاس میرے خیال میں کسی ایک سائڈ نے اگری نہیں کیا ہوگا، تبھی ابھی تک یہ فیصلہ نہیں ہوا.
लेकिन देखें So ये what is going to happen now? मतलब फैसला तो हो ही नहीं पा रहा है ना, मसला तो सारा यही है ना। ये आप उसके बाद वही रिव्यू पिटीशन उन्होंने जमा करा दी है सुप्रीम कोर्ट में जी ये गवर्नमेंट ने, अब उसके ऊपर फैसला शायद उससे पहले स्टे दे देंगे कि ठीक नहीं, है। लेकिन शाहीन दिस इज इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है ना। देखिए उन्होंने रिव्यू पिटिशन पहले फाइल कर दी थी और रिव्यू पिटिशन को उन्होंने अब क्लब कर दिया इस बात से कि हम आपसे मरासला शेयर कर लेते हैं और कहा है कि चेयरमैन सेनेट देख लें, चीफ जस्टिस देख लें। तो जो रिव्यू पिटिशन है अगर उसी में ये डिस्कस हो जी अगर ये मरासले में कोई स्ट्रेंथ है और जिस तौर आज शाह महमूद कुरैशी साहब ने बात की, वेरी वोकल, he was very vocal, he said हम गलत बयानी से काम नहीं ले रहे, हम बात गलत नहीं कर रहे। लेकिन हुमा जो मैं ही नहीं, कुछ लोग ऑब्वियसली हर फैसले के कुछ तरफदार होते हैं, कुछ मुखालिफ होते हैं। मुझे अब तक ये समझ नहीं आया कि जब सुप्रीम कोर्ट में इनके मुख्तलिफ वकील गए थे और उन्होंने ये प्ली ली थी तो सुप्रीम कोर्ट ने बिल्कुल साइडलाइन कर दी थी कि ये अमेरिकन साजिश या वहाँ की इम्पोर्टेड जो भी इनका लफ्ज़ थे, वहाँ उस चीज़ को उन्होंने कहा हम सिर्फ इतना अपने आप को महदूद रखेंगे कि ये फैसला डिप्टी स्पीकर का सही था या गलत था आर्टिकल के तहत। मेरे कहने का मकसद ये, अगर आप सुन रहे थे, देख रहे थे, गवर्नमेंट की एक प्ली थी, उसको एक नजर तो डालना चाहिए था ना उस वक्त। मेरे ख्याल में उसको एड्रेस करने के लिए अब ये फैसला किया है कैबिनेट। देखिए गलती यहाँ हुई, हम फैसले को तो क्रिटिसाइज कर सकते हैं, फैसले के बाद बात कर सकते हैं, होपफुली वहाँ कोई मसला। फैसले पे तो कर सकते हैं ना। फैसले में ये आया, सिर्फ इस हद तक महदूद रखा, जो पूरी क़यामत टूटी हुई है हुकूमत वक्त के लिए वो कुछ और थी, आपने किसी और नज़र से देखा जजमेंट जो आपका आया है। इसमें अगर वो यही चीज़ पहले ज़रा देख लेते तो दोनों साइड थोड़ी मुतमईन होती कि भाई हमने देखा। और ऑपोजिशन की सबसे बड़ी गलती, भाई एक दफ़ा आप वो चीज़ देख लेते जब आपको बुलाया था एनएससी में मुरासले के लिए, उसके अकलमात जो भी लिखे गए थे उन्हें थोड़ा अब जो सिचुएशन है इन सम वेज, और उसके बाद रिजेक्ट कर देते हो। सुप्रीम कोर्ट रिवर्स द क्लॉक टू 3 अप्रैल। इन सम वेज ये हुआ था ना कि उन्होंने 3 अप्रैल से कहा आप आज बहुत वही टैक्टिक इस्तेमाल की ट्रेजरी बेंचेस ने जो अमेरिकन ने हमें सिखाई है उनके यहाँ सेनेट में इसका एक खास नाम भी है जिसको ये कहते हैं। बात एक है कि देखें सुप्रीम कोर्ट को डिसीजन को ऐसा देना चाहिए था जो कम से कम नेशनल देखेंगे इस वक्त कितनी अनारकी हो रही है, क्या पोलराइजेशन। आपके ख्याल में इतना जो वन साइडेड डिसीजन आया उसमें सिचुएशन ज्यादा, लेकिन पोलराइजेशन बढ़ गई। मेरी आपसे गुजारिश ये है ब्रिगेडियर साहब, आप भी तशरीफ रखती हैं, कि क्या इस मरासले को देखने के बाद जिस पे शायद अब डिसीजन हो गया है और चेयरमैन सेनेट भी देखेंगे द अपर हाउस, वो भी अहम चीज़ है, और चीफ जस्टिस साहब खुद उस पे नज़र डालेंगे, और अगर ये हो जाता है, अगर ये हो जाता है तो फिर क्लॉक आगे जाएगी। फिर और जैसे उन्होंने जो सारे स्टेप्स थे प्रेसिडेंट के, कि असेंबली डिसॉल्व हुई, इंटरिम गवर्नमेंट के लिए नाम मांगे गए, वो सब कालादम हो गए। तो आज का दिन कालादम हो सकता है। देखें ये वो कर सकते हैं, इसमें कुछ ऐसा कर लें कि दे कैन से कि वो ही एक्सीडेड हिज पावर्स डिप्टी स्पीकर, बट नाउ सीइंग द सिचुएशन एंड इन द बेस्ट इंटरेस्ट ऑफ द कंट्री, हम ये चाहते हैं कि अब क्योंकि असेंबली डिसॉल्व थी, सब कुछ था, ये था, तो हम पॉलिटिकल पार्टी शुड गो फॉर जनरल इलेक्शंस और अवाम का मैंडेट लेके आ जाएं। आई थिंक ये पहले ही होना चाहिए था जी। अब मैं आप कोर्ट की बात कर रहे हैं, वहाँ चीफ जस्टिस अदर मनिल्ला साहब पहुंच गए, दरवाजे खुल गए सुप्रीम कोर्ट के। कि कितना ये हो रहा है अपने। आई हैव लॉट ऑफ ऑब्जेक्शन ऑन दिस। यू सी पॉइंट ये कि आपने एक फैसला वो करना था जिससे कम से कम मुल्क ये जो एक बुरहान है ना इससे निकलता। आप ये देखेंगे इस वक्त हर चीज everything that stands still, बिल्कुल zero governance in some ways and controversial, everything is controversial। दुनिया में तुम्हारे पाकिस्तान का बना हुआ है, तो ये किसने कंट्रोल करना था? इस बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी। एक लैंड जो था मार्क डिसीजन होता है सुप्रीम कोर्ट का, अगर कहीं इसको मुश्किल से निकाल लेते हैं मुल्क को, ये तो बड़ा आसान है। बहुत सारी चीजें थी ना कि पार्लियामेंट की सुपरमेसी, अब सारे दिन आज ये भी बात होती रही। हमारे साथ पीटीवी के बहुत सीनियर एंकर अनवारुल हक साहब मौजूद हैं, वो हमें अनवारुल हसन साहब, और वो हमें देंगे इनपुट इस्लामाबाद के हवाले से भी, और जो सारा दिन वो कवर करते रहे और बात करते रहे। जी अनवारुल हसन साहब, बहुत शुक्रिया आपने मुझे ज्वाइन किया। आप हैं? शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग। जी फरमाइए अनवारुल हसन साहब, क्या हो रहा है भाई? देख लें आप, ये इस्लामाबाद में जो शहर इक़्तिदार है इस वक्त सियासी गैर यकीनी की सूरत-ए-हाल है जी। बहुत सी खबरें चल रही हैं, मैं आप लोगों की भी गुफ्तगू सुन रहा था, चैनल्स को भी मॉनिटर कर रहा हूँ, खुद भी मुख्तलिफ लोगों से बातचीत हुई है।
اس وقت جو ہے وہ اگر کہا جائے اصحاب کی جنگ ہے تو غلط نہ ہوگا. آپ نے اب جیسے بات کی اسلام آباد ہائی کورٹ چیف جسٹس صاحب اطہر من اللہ صاحب پہنچ گئے ہیں. اب اس حوالے سے بھی پتہ چلے گا کیونکہ 3 اپریل آج جو سپریم کورٹ کا ایک لینڈ مارک ڈیسیجن آیا تھا اور انہوں نے کہا تھا کہ ڈپٹی اسپیکر کی جو رولنگ ہے اسے غیر آئینی قرار دے کر کالعدم قرار دیا گیا تھا. اور ساتھ میں حکم نامے میں یہ بھی تھا کہ 9 اپریل کو ووٹنگ کی جائے گی اور اجلاس جو ہے وہ صبح 10:30 بجے ہوگا. لیکن اجلاس تو اپنے وقت پہ شروع ہو گیا لیکن آپ نے دیکھا کہ اس میں وقفے زیادہ رہے اور تقریب جو ہیں وہ مراسلے پر زیادہ مرکوز رہی. اب دیکھنا یہ ہے کہ بہت سے جو میں خود قانونی ماہر نہیں ہوں لیکن بہت سے ماہرین کی میں نے گفتگو سنی ہے کہ اگر آج ووٹنگ نہیں ہوتی اور 12 بجے کا وقت ہے اس کے بعد تاریخ بدل جاتی ہے تو پھر کنٹیمپٹ لگ سکتی ہے. اچھا یہ فرمائیے, ابھی ہمارے پاس ساتھ متین حیدر صاحب تھے اور انہوں نے ہمیں یہ بتایا کہ یہ بھی ڈیسائیڈ ہوا ہے کہ یہ جو مراسلہ ہے جس میں یہ پورا شور اٹھا ہوا ہے اور بیرونی سازش وغیرہ وغیرہ, اس کے حوالے سے یہ کہا گیا ہے کہ اس کو شیئر کیا جائے گا چیف جسٹس کے ساتھ اور چیئرمین سینٹ کے ساتھ. تو اس وقت جو موومنٹ آپ اسلام آباد میں دیکھ رہے ہیں یہ اس حوالے سے ہے کہ اگر 12 بجے تک ووٹنگ نہیں ہوتی تو کنٹیمپٹ کے اپلیکیشن کو ایکسیپٹ کیا جائے, یا اس مراسلے کو دیکھنے کے حوالے سے اس مائنڈ گیم. تو کل انہوں نے تقریر کا اعلان کیا تھا, آج انہوں نے اجلاس کیا, اس وقت تو مل رہے ہیں. امپورٹنٹ دیکھیں کہ میرے خیال میں اتنی سخت یہ انسٹرکشنز آئی ہیں جس میں پریزیڈنٹ کی پاور 0 کر دیں, پرائم منسٹر کی پاور 0 کر دیں, اسمبلی میں انٹرفیئرنس ہو گئی. تو مطلب اس وقت بیسک لیول سے جو فنکشنل لیول سے اسپرٹ جو I mean it's the judicial. they have the all powers. پریزیڈنٹ کی پاورز ان کے پاس ہے, پرائم منسٹر کی بھی ہے, بہت انسٹیٹیوشن ہے اس کی. وہ تو بالکل اس وقت بیٹھے ہوئے آرام سے. آپ دیکھیں یہ کتنی ہے اس وقت خاص طور پہ اب جو حالات ہوئے ہیں, اگر سپریم کورٹ یہ کوئی کیس کو اوپن کرتے ہیں یہ مسٹ کنسیڈر نیشنل انٹرسٹ کے ملک کے مفاد میں کیا ہے. وہ آج شیخ رشید صاحب کہہ رہے تھے کہ جو صورتحال ہے کوئی بھی نیوٹرل نہیں رہ سکتا ہے. لیکن ایک چیز اور ہے جی, کل ایک مذاق بھی ہوا, آپ نے الیکشن کمشنر کو بلایا گیا, وہ کس سلسلے میں بلایا؟ وہ پارٹی کلیئر. ہم سوچ رہے تھے کہ وہ شاید اس سلسلے میں کوئی اعلان ہونا ہے, انہوں نے تو کہہ دیا جی 7 مہینے میں کچھ نہیں کر سکتا. بھائی آپ کوئی آئین کے تحت آئین کی بات ہو 90 days میں they are supposed to do it. لیکن اس میں اتنی مجھے نہیں لگتا کہ ہمیں ابہام ہونا چاہیے, کیونکہ اٹس لائک اے رائٹنگ آن دا وال. اگر عمران خان صاحب کا 1 سال مکمل نہیں ہونے دیا جا رہا, 1 ہی سال رہ گیا تھا نا, 4 سال تو ہو گئے, اور یہ ان پارٹیز کی طرف سے جنہوں نے چارٹر آف ڈیموکریسی سائن کیا ہوا تھا, جن کا تھرسٹ ہی یہ تھا کہ ڈیموکریٹک پروسیس کو چلنے دینا چاہیے, پورا ہونا چاہیے, اگر وہاں سے یہ اتنا سخت پش ہے تو پھر یہی باتیں جو آپ نے کہی نا کہ شاید نیب کے کیسز ہیں, شیخ رشید صاحب اس کیٹیگوریکل, وہ تو کہتے ہیں ملزم بھی نہیں ہے مجرم ہے وغیرہ وغیرہ. اچھا یہ کبھی ہسٹری میں نہیں ہوتا کہ پرائم منسٹر جس پہ کیسز ہیں, مجرم بھی ہیں, بیل پہ بھی ہیں, اور کل انڈکٹ ہونا ہے ایک نئے کیس کے اندر, بیٹا پنجاب کا چیف منسٹر. اب دیکھیں یہ بھی انٹرسٹنگ ہے نا. اچھا یہ بھی مطلب یہ دس از ویری انٹرسٹنگ. آئی مین شہبا اگر یہ ہو جاتا ہے, بیچاروں کو کہہ رہے ہیں کہ ان کے ہاتھ میں لکیر نہیں ہے, اگر ہو جاتا ہے یہ بھی ہسٹری ہوگی. لیکن شہباز شریف صاحب اگر پرائم منسٹر ہو جاتے ہیں, پھر ان کے صاحبزادے پنجاب میں چیف منسٹر ہو جاتے ہیں, یہ کون سی یہ ڈائناسٹک پالیٹکس ہے. سیکنڈ میرا ایک اور ویئر از پیپلز پارٹی اینڈ ویئر از مولانا, ان کے کیا اسٹیکس ہیں. میں کبھی کبھی سوچتی ہوں کہ یہ تو پورا پی ایم ایل این کا ایک ہمیں. آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ یہ اگر یہ 6 مہینے گورنمنٹ چلاتے ہیں فار انسٹنٹ, آپ کے خیال میں یہ ہو رہا ہے؟ اگر ہوتا ہے, میں یہ کہہ رہا ہوں نہیں پہلے بریگیڈیئر صاحب ہو رہے ہیں, میرا خیال ہے گورنمنٹ چلے گی تو آپ کے خیال میں یہ آج مطلب آپ دیکھیے سر 11:15 ہو رہے ہیں, آپ کے خیال میں اب ہو رہا ہے؟ اس کا نہیں چانس ہو رہا کہ انہوں نے ریویو پٹیشن ڈال دی ہے, اس کا مطلب ہے تو پھر کنٹیمپٹ ہو سکتی ہے. کنٹیمپٹ اب ڈیپینڈ کرتا ہے, ان کی لائر ٹیم کہتی ہے نہیں ہو سکتا. اور ہماری جو لیگل انٹرپریٹیشنز آ رہی ہیں نا شاہین, وہ بھی اکراس دا بورڈ ڈفرینٹ ہے سب. مطلب اگر آپ ایک ویو سنیں ایک سرٹن چینل کا
تو وہاں تو اٹس ڈن. آپ دوسرا سنیں تو وہاں پہ بہت ایمبیگوٹی ہے, بہت ابہام ہے. لیکن سب سے زیادہ حیرت کی بات یہ ہے کہ وہ پارٹیز جو ہمیشہ کہتے تھے اسٹیبلشمنٹ ہے, سلیکٹڈ لائے ہیں, یہ کیا وہ کیا, آج وہ حکومت وقت کے خلاف اسٹیبلشمنٹ سے ہاتھ جوڑ رہی ہیں کہ بھائی ہمیں اس سے نکالو یا ان کو نکالو, ہمیں لاؤ, ہمیں بٹھاؤ. اگر انہوں نے آج رات تک یہ کام نہیں کیا تو میں نے جیسے پہلے بھی کہا, انہوں نے بھی یہ کہا جی کہ اس وقت فوج نیوٹرل نہیں ہونا چاہیے. اس وقت فوج کو بات یہ کہ آپ کی اور گورنمنٹ, شیخ رشید صاحب نے بھی یہ کہا, تو بڑے پہلے سے کہہ رہے ہیں. اور بات یہ نا, دیکھیں ایک بات یہ کہ اپوزیشن کے پاس کوئی سولوشن تو بتائیں. میں نے یہ کوشچن سب سے کیا ان کے ٹی وی پہ کہ آپ آئیں گے, ٹھیک ہے, آپ کے پاس سولوشن ہے اس پرابلم کو سالو کرنے کا. آپ کو پرائس کم کر دیں گے, ڈالر کو آپ 140 پہ لیں گے, پیٹرول بہت سستا کر دیں گے, دودھ کی نہریں بہا دیں گے. ڈو یو ہیو سم پلان؟ ہم آئیں گے تو دیکھیں. اس وقت جو اکانومی کا حال ہے 35 روپیز پر لیٹر کی سمری گئی ہوئی ہے اور اس پہ ہم نے کچھ نہیں سنا ہے. ہمارے ساتھ نمرود ہیں جو سینئر رپورٹر, نمود صاحب, I'm sorry I got your name wrong, نمود صاحب ہمارے ساتھ ہیں جو سینئر رپورٹر ہیں پی ٹی وی کے. آج سارا دن وہ کور بھی کرتے رہے, وہ ہمیں بتائیں گے کہ پارلیمنٹ میں ہو کیا رہا ہے. جی نمود, آپ مجھے سن سکتے ہیں؟ جی میں آپ کو سن سکتا ہوں. السلام علیکم, بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا. فرمائیے ذرا, ہمیں ایجوکیٹ کیجئے, کیا صورتحال ہے؟ جی صورتحال ابھی بھی وہی ہے جو صبح 10:30 بجے جب اجلاس شروع ہوا تو اس وقت بھی اپوزیشن نے یہی یہاں پہ مطالبہ رکھا تھا کہ جو کہ سپریم کورٹ کا آرڈر ہے اور جو آئینی جو تدبیر آئینی جو ایک ضرورت ہے اس کے مطابق یہاں پر وقت پہ جو ہے وہ کاؤنٹنگ کی جائے, ووٹنگ کی جائے تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے 95 آرٹیکل جو کہتا ہے. لیکن آج سارا دن ہی تقریباً مختلف تقریباً 5 کے قریب یہاں پہ وقفے ہوئے جس پہ نمازوں کے وقفے کے علاوہ پہلی مرتبہ وزیر خارجہ کے بولنے پر. نمود, آپ اس وقت پارلیمنٹ کے باہر ہیں؟ نہیں, پارلیمنٹ ہاؤس کے اندر موجود ہے. بالکل میں جو پریس لاؤنج ہے وہاں پر کھڑا ہوں. اچھا یہ بتائیے, وہاں پر جو حکومتی وزراء ہیں وہ ہیں موجود؟ حکومتی وزراء موجود نہیں ہے لیکن حکومتی ارکان کی بہت بڑی تعداد یہاں پر موجود ہے. تقریباً 55 کے قریب حکومتی ارکان یہاں پر موجود ہیں, جبکہ اپوزیشن کے اس وقت 174 ارکان ابھی بھی جو ہے ایوان میں موجود ہیں. یہاں پر آج پہلی مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ یہاں پر جو باجماعت نماز ہے اپوزیشن نے وہ بھی اسمبلی ہال میں ہی ادا کی. تو یہ بتائیے نمود, کیا اس بات کی امید ہے کہ ابھی بھی سیشن ریسٹور ہو جائے؟ ابھی کل ایڈجورن تو نہیں کیا گیا ہے نا, تو سیشن ریسٹور ہو سکتا ہے؟ دیکھیں جو آرڈر ہے اس کے مطابق تو جو آج کا دن جو 9 اپریل ہے, آج کے دن ہی اس کارروائی کو مکمل کرنا ہے, جو کہ جو میری دانش میں ہے, جو کہ کورٹ کا آرڈر بھی ہے. اور اگر جس طرح تو آپ کو اس طرح کی کوئی ہلچل نظر آتی ہے کہ سیشن ریسٹور ہوگا؟ آپ جی, آپ کی لائن بہت ڈسٹرب ہے نمود, ہم کوشش کریں گے آپ سے دوبارہ کنیکٹ کر سکیں. انہوں نے کہا کہ تمام لوگ وہاں موجود ہیں, ان کے 174 پورے ہیں, ان کے 174 پورے ہیں. تو آپ کو لگتا ہے کہ ووٹنگ ہو جائے گی؟ نہیں, میرا خیال ہے, اور ڈیپینڈ آن دا اسپیکر. اگر اسپیکر چاہیں گے تو ہوگی. اگر اسپیکر, اور مجھے یہ ابھی تک نہیں سمجھ آیا کہ وزیر اعظم کسی صحافیوں سے بات کر رہے تھے, تو کچھ اس کے بارے میں ابھی خبر آئی ہے یا نہیں آئی ہے؟ ابھی آپ کے پاس ہے کوئی؟ دیکھیے ہمارے پاس یہ خبر ہے کہ اس وقت تو صحافیوں کے ساتھ ہیں پرائم منسٹر, اور جو اسپیکر ہیں ان کے لیے آج شام کو ایک تقریباً بریکنگ سی آئی تھی کہ ان کو سیکرٹریز نے یہ ایڈوائز کیا ہے کہ آپ کے اوپر کنٹیمپٹ, جس کو کچھ لوگوں نے کہا کہ تھوڑی سی ایلیمنٹ آف ایگزیجریشن بھی ہے. اس طور صورتحال نہیں چل سکتی. لیکن ہم کوشش کر رہے ہیں ہمارا نمود سے دوبارہ کنیکٹ ہو جائے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت ایسی کوئی موومنٹ نہیں لگتی کہ امیڈیٹلی سیشن شروع ہوگا, لیکن اگر ووٹنگ 11:15 بجے بھی شروع ہو جائے تو. لیکن آپ یہ نہیں سمجھ رہی کہ اگر ووٹنگ کسی نہیں ہوتی, فرض کریں وہ کہتے ہیں کل تک یہ اجلاس چل رہا ہے, جیسے بیچ میں وقفہ لیا تو 12 گھنٹے کا اور وقفہ لے لیتے. میرے کہنے کا مقصد یہ کہ یہ بھی ہے کہ جس طرح ڈیسپریٹ اپوزیشن ہے اور 172 ارکان یا 174 بیٹھے ہوئے ہیں اس وقت ہال کے اندر, کوئی بدمزگی بھی کل ہو جائے تو what is going to happen کیا ہے؟ مطلب ایسا لگتا ہے نا کہ اگر یہ ایونچولی ہونا ہے تو اگر نہیں, اگر کرا دیں تو بھی کوئی حرج نہیں ہے, اور اگر کل ہو جائے مطلب if this is what is going to eventually happen, if this has to happen, but apparently brigade صاحب مجھے جو اس وقت صورتحال, اور this is very speculative کیونکہ جو خبریں آ رہی ہیں اس پہ ہم thought process build کر رہے ہیں. ابھی جو بات آئی ہے کہ جو ہم متین حیدر صاحب نے ہمیں بتایا کہ یہ کہا گیا ہے
चीज को शेयर किया जाए, तो दिस विल कम्प्लीटली देन परहैप्स, और अगर गवर्नमेंट इतनी श्योर है, और आज जो तकारीर हुई उससे ऐसा लगा कि चाहे शीरी हो, चाहे शाह महमूद कुरैशी साहब हो, चाहे मतलब ऐसा लगता था कि उनके जहनों में कोई इबाम नहीं है नहीं है, और इसीलिए रिव्यू पिटीशन डाल दी है। इसका मतलब है कि वो आज तो नहीं करेंगे जब तक ये पिटीशन सुननी तो फिर कंटेम्प्ट, फिर वही सवाल है, फिर वही कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस है कि फिर वो कहेंगे हमने रिव्यू पिटीशन डाल दी है, आप इसका डिसीजन या इसको रिजेक्ट कर दें या इस पर एक्शन करें, और हम आपको वो लेटर दिखाना चाह रहे हैं। मे बी सेकंड ये कि इस स्टेज के ऊपर कोई ना कोई हल जरूर निकालना चाहिए। ये मुल्क के लिए अभी जो हमारे पास लेटेस्ट खबर आई है, मेरे ख्याल है बॉल इज अगेन इन द सुप्रीम कोर्ट, क्योंकि खबर ये आ रही है कि बहुत सारी जो हमारे चीफ जस्टिस है, मेरे ख्याल है जो 5 का बेंच था वो सब इस वक्त हाई कोर्ट में, मुझे नहीं समझ वो क्यों खोल के बैठ गए, वो नहीं फॉर अदर्स 63A और पंजाब का भी केस चल रहा है ना, बहुत सारे लीगल, पंजाब हाई कोर्ट में होगा। अच्छा हमारे साथ नमूद हैं। जी नमूद, आपको अब आवाज आ रही है? आप किसी ऐसी जगह आ जाइए जहां आप जैमर्स से दूर हो। असल में पार्लियामेंट हाउस में मौजूद है, यहाँ पर जो बिल्कुल साथ ही हॉल है उसमें भी जैमर लगा है, कभी तरफ जाता हूँ तो है। अच्छा नमूद फरमाइए, इस वक्त क्या सूरत हाल है? हमारे पास ये खबर है कि तमाम जो जज हजरात हैं वो पहुंच गए हैं सुप्रीम कोर्ट, और उनका अमला भी वहां मौजूद है, तो वो दे आर रेडी। अब सवाल ये है कि वो किस चीज के लिए तैयार हैं? क्या मरासला देखने के लिए तैयार हैं या कंटेम्प्ट की प्रोसीडिंग्स के लिए तैयार हैं? देखिए, अभी कंटेम्प्ट की प्रोसीडिंग जहाँ तक मेरा अंदाजा है वो तो अभी नहीं हो सकती, उसके लिए 12 बजने का इंतजार करना पड़ेगा, क्योंकि आज की जो तारीख है वो 12 बजे ही खत्म होगी, यानी कि 9 अप्रैल का दिन, उसके बाद ही कंटेम्प्ट की बात हो सकती है। लेकिन जो अपोजिशन ने अभी मौजूदा अपोजिशन ने अभी कुछ देर पहले एक खत लिखा है जो कि स्पीकर के नाम पे लिखा है, और अमला के जो कौमी असेंबली का अमला है उसके बारे में लिखा है। उस पर उन्होंने वाज़ेह तौर पे ये कहा है कि आप सुप्रीम कोर्ट के अहकामात की जो है खिलाफ वर्जी कर रहे हैं, और इसमें ना सिर्फ स्पीकर इन्वॉल्व हैं बल्कि इसके साथ साथ जो अमला है वो भी उनको सही फैसिलिटेट नहीं कर रहा, ना ही उनको सही बता रहा है। क्योंकि सूरत हाल इस वक्त अगर हम इसको देखें तो जो कौमी असेंबली सेक्रेटरी का जो स्टाफ है खासतौर पर, उसको कहा है कि वो तौहीन अदालत के इर्तिकाब के मुजरिम कह रहे हैं, और अगर अपोजिशन फिर दोबारा ये मुतालबा करती है कि सुप्रीम कोर्ट के अहकामात पर अमल करे जो एक आईनी सूरत, तो इन सम वेज अपोजिशन ये मैसेजिंग कर रही है कि जो स्पीकर हैं वो बिल्कुल इंडिपेंडेंटली कोई डिसीजन लें, वरना उनको इसका नतीजा भुगतना पड़ेगा। जी यकीनी तौर पर इस खत लिखने का मकसद भी यही है कि वाज़ेह तौर पर हो जाए, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने अपने 7 अप्रैल के अहकामात में वाज़ेह तौर पर 3 अप्रैल का एजेंडा मुकम्मल करने की हदायत की थी। खत में ये भी दर्ज है, क्योंकि जाहिर है कि जो 7 अप्रैल के अहकामात हैं उसमें 3 अप्रैल का एजेंडा मुकम्मल, क्योंकि आज जो एजेंडा इशू हुआ है उसमें सिर्फ डेट मुख्तलिफ है, उस पर 9 अप्रैल लिखा गया, जबकि एजेंडा वही है, वही 6 निकाती एजेंडा है, मगर उसके ऊपर अभी तक जो वोटिंग का मरहला है वो मुकम्मल नहीं हो सका। अच्छा, आप कोई हलचल देख रहे हैं पार्लियामेंट में कि कोई वोटिंग की शुरुआत हो, सेशन रिस्टोर हो, इस किस्म की कोई मूवमेंट है? देखिए, जो हमारी यहाँ पे मुख्तलिफ जो ऑफिसर्स हैं जो यहाँ के, उनसे गुफ्तगू तो हुई है, उनको यही कहा गया कि वो यहाँ पर स्टैंड पर है कि कभी भी हम वोटिंग के लिए कर सकते हैं, क्योंकि ये जो वोटिंग का जो मरहला होता है खासतौर पर 3 अहम पार्लियामेंट के 3 अहम दिन होते हैं जिसको हम कह सकते हैं कि वो वोटिंग बड़ी आम होती चाहिए। तो जी मेरे ख्याल है नमूद से हमारा राब्ता टूट गया। लास्ट वर्ड, हमारे पास टाइम भी ख़त्म हो रहा है, सिचुएशन अभी मेरे ख्याल है 12 बजे के बाद पता चलेगा। आई थिंक वी शुड होप कि कहीं ना कहीं ये जो एक डेडलॉक क्लियर होना चाहिए, बहुत ही मुल्क के लिए खतरनाक है, और जो हालात है डिसफंक्शनल है पूरी कैबिनेट, मुल्क में कोई इस वक्त कंट्रोल मतलब 22 करोड़ की आवाम है और मिनिस्टर्स मेरे ख्याल से जो मुल्क के बड़े बड़े लोग हैं जो कहलाते हैं बड़े बड़े हाईली इररिस्पांसिबल, आपके ख्याल में इसको बेहतर तौर हैंडल करना चाहिए, किया जा सकता था। कमिंग इन दोनों को बिठाएं और एक ऐसा फैसला करें। मतलब इस वक्त आप देखिए कि हमारी पूरी सियासी क़यादत देखें ना आप पूरी, यानी पाकिस्तान, दिस इज द फेस ऑफ पाकिस्तान's पॉलिटिकल लीडरशिप, बिल्कुल डेड लॉग ऑन किए हुए हैं। तो अब इसके अंदर किसी न किसी ने तो इनके मतलब ये हमारे लीडर्स हैं जो हमें गाइड करेंगे, चाहे वो ऑपोजिशन हो चाहे हुकूमत वक्त हो। इस वक्त सींग से सींग टकराया हुआ। अच्छा, अभी हमारे पास ये खबर है कि इमरान खान साहब ने कहा है कि मैं असेंबली की कार्रवाई में रुकावट नहीं डालूंगा, तो ऐसा लगता है कि वोटिंग शायद हो जाए। तो इसका मतलब है पीछे कोई एग्रीमेंट
یہ بالکل نہیں پتا کیونکہ یہ خبر بھی کئی دفعہ آ چکی ہے کہ یہ ہو جائے گا الیکشن کے حوالے سے ہوگی تو وہ اس کو کر دیں گے. میرا خیال ہے کہ آج سحری تک جاگ رہے گی ایسی صورتحال لگ رہی ہے. 1 گھنٹے کی بات ہے. نہیں پھر مجھے لگتا ہے پھر اس کے بعد بھی ڈیولپمنٹس ہوں گی. سپریم کورٹ بالکل چارج ہیں, وہاں پہ تمام لوگ موجود ہیں. ناظرین, عوام میں اب تھوڑی سی فرسٹریشن بھی ہے اور لوگ چاہتے ہیں کہ اس پوری صورتحال کا کوئی کلوجر ہو جائے, اور یہ کلوجر اس لیے بھی ضروری ہے کہ یہ صرف یہ بات نہیں ہے کہ یہ سیاستدان آپس میں اس طرح سے اس وقت یہ صورتحال ہے, یہ چپخلش ہے, سوال پاکستان کا ہے. اور میرے خیال ہے کہ جو بھی فیصلہ ہو وہ پاکستان کے لیے بہتر ہو. میرے ساتھ رہنے کا بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.